जैसे कि आज हम यहाँ भूख हड़ताल करने आए। असगर खान नहीं, हमारे दो असातिज़ा हैं और ये दोस्त हमारे जो जॉब से यहाँ तक पैदल मार्च करते हुए आए हैं। असगर खान आज भी मुझसे कांटेक्ट किया इस बारे में कि ये हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, जाके इनसे मिलते हैं और इनसे हाल अहवाल करते हैं कि इनके मसाइल क्या हैं। जब हम यहाँ पे आए तो इनके कुछ मुतालबात थे जो 4-5 है जो हमारे सामने उन्होंने पेश किए हैं और इंशाल्लाह ताला एक मैन इनका टाइम स्किल का है। इंशाल्लाह ताला हम इनको विथ इन 15 डेज़ 20 डेज़ में इंशाल्लाह हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब, फाइनेंस सेक्रेटरी साहब, सेक्रेटरी एजुकेशन, हम सब दोस्त मिल बैठ के इंशाल्लाह ताला जो इनके मुतालबात है इंशाल्लाह बैठ के इनको हल भी करेंगे और इंशाल्लाह ताला इनके जो टाइम स्किल का नोटिफिकेशन इंशाल्लाह ताला हम इनको दिलवाएंगे। जो आज हमने दोस्तों ने जो हम पे एक एतमाद किया है, इंशाल्लाह ताला इनके जो जायज़ और मुतालबात होंगे हम उनको भी इंशाल्लाह ताला हल करेंगे। सबसे पहले तो मैं अपने असातिज़ा का मशकूर हूँ कि इन्होंने हमारे साथ एक मुफीद बातचीत करके मुज़ाकरात करके अपने भूख हड़ताल को ख़त्म करने का ऐलान एक तरह से इंशाल्लाह कर रहे हैं। जिस तरह हाजी साहब ने फरमाया, चूँकि इनके जो 5 मेन मुतालबे हैं इनमें से 4 चूँकि एजुकेशन डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखते हैं, ऑलरेडी उस पर काम भी हो रहा है। एक मेन मसला जिसकी बुनियाद पर आज हम इस भूख हड़ताली कैंप में बैठे हैं, जिसकी वजह से हमारे असातिज़ा मुतासर हुए थे, जो टाइम स्केल के हवाले से हैं, तो उस पर इंशाल्लाह आज सुबह भी हमारी हुकूमती लेवल पे बात हुई है, चीफ मिनिस्टर लेवल पे हमारी बात हुई है। वहाँ बात करके फिर मैं हाजी साहब और मलिक नईम खान बाज़ी साहब हम आके असातिज़ा के साथ हमने मुज़ाकरात किए, गुफ्तगू किए। इंशाल्लाह हम इनको यकीन दिलाते हैं कि आपके टाइम स्केल का मसला फिलफोर हल हो जाएगा विद इन 15 डेज़। इंशाल्लाह ये मसला हम हल करवा के रहेंगे और मैं इनका मशकूर हूँ कि इन्होंने हमारे इस यकीनदानी पे भरोसा किया, हमें इज़्ज़त बख्शी और हम इस सूबे के लोग हैं, हमारे मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। खुदा न खास्ता अगर ये हमारी इज़्ज़त नहीं करेंगे, हम इनकी इज़्ज़त नहीं करेंगे, तो इस वक्त जो हम जिस दरपदरी का शिकार है हम मज़ीद दरपदरी का शिकार होंगे। एजुकेशन हम सब का मसला है। मैं आज कहता हूँ कि मैं असातिज़ा से एक अपील करता हूँ कि आप रूहानी लिहाज से हमारे वालिदैन के दर्जे पे हो। कुरान ने आपको इज़्ज़त दी है, अल्लाह ने आपको इज़्ज़त दी है और यकीनन इस वक्त इल्मी लिहाज से हम बहैसियत बलूचिस्तानी जिस पसमानदगी का शिकार है, इसमें जब तक हमारे असातिज़ा किरदार अदा नहीं करेंगे हम इस पसमानदगी को ख़त्म करने में कामयाब नहीं हो सकते। हम रिक्वेस्ट करते हैं, बेशक इनके मुश्किलात है, इनके मसाइल है, लेकिन कम अज़ कम एक उस्ताद की किरदार की बुनियाद पर एक इज़्ज़त जो अल्लाह ने एक उस्ताद को बख्शा है, एक इज़्ज़त जो हमारे सोसाइटी ने इनको बख्शा है और दुनिया जहाँ के हर कानून में जो इज़्ज़त उस्ताद का है वो शायद किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले किसी भी अफसर का नहीं होगा। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए हमारी मौजूदा पसमानदगी को ख़त्म करने में अगर कोई तबका कोई किरदार अदा कर सकता है तो वो असातिज़ा है और बहैसियत हुकूमत हम असातिज़ा को यकीन दिलाते हैं कि हम हर काम, हर जो भी कदम उठाएंगे वो आपके मशवरे से उठाएंगे। यकीनन हमारी ख्वाहिश है, हमारी कोशिश है कि हम हर वो बेनिफिट असातिज़ा को दे दें जिससे वो मुतमईन हो, जिससे उसके बच्चे पुरसकून हो। लेकिन इनसे एक ये रिक्वेस्ट है, इस वक्त ठीक है अब हर मसला हल होगा, लेकिन एक जनरल परसेप्शन बन रहा है कि हमारे मौजूदा तालीमी तबाही और बर्बादी में खुदा न खास्ता हमारे असातिज़ा का किरदार है। ये लेबल किस तरीके से अपने ऊपर से हटा सकने में कामयाब हो सकते हैं। हम साथ होंगे, हम हर लेवल पे असातिज़ा के साथ होंगे, लेकिन कम अज़ कम हमारे असातिज़ा को अपने मुस्तकबिल की खातिर, वो बच्चे जो हमारे कल के मुस्तकबिल है, उनको सुधारने की खातिर हम मिलकर इस तरह के इक़दामात उठाए, इस तरह के कदम उठाए कि कल के बलूचिस्तान को कोई पसमानदगी की नज़र से न देखे। ख़ासकर एजुकेशन के हवाले से आज हम हर लेवल पे पसमानदा समझे जाते हैं और पसमानदगी हमारी ज़्यादा सबसे जो बढ़कर है वो हमारी इल्मी पसमानदगी को लोग देखते हैं। तो इस लिहाज से इंशाल्लाह किसकी ख्वाहिश होगी कि एक रूहानी बाप एक सूबे के हेडक्वार्टर में एक प्रेस क्लब के सामने भूख हड़ताल पर बैठा हो, उसके बच्चे हैं, दुनिया हमें देख रही है,
اور یقیناً میری تو یہ خواہش ہے، آپ یقین کریں کہ جب ہماری حکومت پہلے دن بنی تھی، میں ان کے ایک فنکشن پہ گیا تھا، گورنمنٹ ٹیچرز ایسوسیشن کے ایک فنکشن پہ، تو میں نے کہا میری یہ خواہش ہے کہ میں حکومت سے کہہ دوں کہ اساتذہ کو بلا کے سامنے بٹھا کے جتنے بھی ان کے مسئلے حل کروا دو، لیکن ان سے لکھ لو کہ آج کے بعد ہمارا بچہ کل کا مستقبل جو ہے اس کو آپ علمی لحاظ سے، علمی زیور سے آراستہ کر کے ہمیں دکھائیں گے. ان کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں ان کو حل کرنے چاہیے. ہم ساتھ ہوں گے، ہم حکومت میں حلیف ہے، ہم حکومت میں ساتھ ہے، لیکن ہر قدم پہ حاجی صاحب بیٹھے ہیں، ہم اساتذہ کے ساتھ کوآپریشن کریں گے، تعاون کریں گے. لیکن ایک یہ ریکویسٹ ہے کہ جس نظر سے دنیا میں علمی لحاظ سے دیکھ رہی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے ہمارے اساتذہ ہم ان کے ساتھ مل کر کوئی کردار ادا کرنا. پہلے اگر ہم جوس پلا لے پھر یہ بات کر لیں. تو میں سردار اصغر خان صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اس کے ساتھ ملک نعیم بازئی صاحب اور حاجی محمد خان لیڈی صاحب. میں نے پہلے بھی ان کو پشتوں میں کہا تھا کہ احتجاج شروع کرنے سے پہلے، کیونکہ ہمارا تو ایسا میں تو خود جی ٹی روڈ ڈویژن کا چیئرمین ہوں، لیکن میرا ان کے ساتھ مسلسل رابطہ تھا اپنے قائدین کے ساتھ. شاید ان کی وہ سستی تھی یا پتہ نہیں کیا مسئلہ تھا، وہ شروع نہیں کرتے. مسئلے تو 4-5 سال سے ہمارے گورنمنٹ کے ساتھ چل رہے ہیں، لیکن موجودہ جو ٹائم سکیل کا مسئلہ بنا، یہ 1 فروری کو نوٹیفکیشن موجودہ گورنمنٹ نے جاری کیا تھا، اس حوالے سے بھی ہمارا اپنے صوبے کے ساتھ رابطہ تھا. بہرحال ان کی سستی ضرور تھی. یہ تحریک ہم نے روب سے شروع کی 20 فروری کو. 16 فروری کو ہم نے پریس کانفرنس کیا تھا کہ شاید گورنمنٹ کچھ اس کے اوپر غور کر دے، لیکن نہیں ہوا. 20 فروری سے ہمارا روب سے کوئٹہ تک پیدل لانگ مارچ تھا. 13 دن میں 4 مارچ کو یہاں ہم پہنچے. یہاں پر جلسہ بھی ہوا تھا، ہمارا احتجاجی مظاہرہ بھی پریس کلب کے سامنے ہوا تھا. اسی دن 2 بجے تعدام مرگ بھوک ہڑتال پر ہم بیٹھے تھے. 2 بجے سے آج تک سردار صاحب، حاجی محمد خان صاحب اور ملک صاحب آئے ہیں. ہم نے 25 فروری کو کلاس فلاح میں جلسہ کیا تھا، 27 کو ہم نے مسلم باغ میں کیا تھا، اور 1 مارچ کو خانوزے میں ہمارا جلسہ ہوا تھا. 3 مارچ کو ہمارا جلسہ کچھ لاکھ میں ہوا تھا، اور 4 کو یہاں ہوا تھا. ان سب جلسوں میں اور جو کمپین ہم نے ان سے پہلے چلایا تھا، اور سارے بلوچستان کو ہم نے یہ باور کرایا تھا کہ یا ہماری لاشیں یہاں سے اٹھیں گی یا نوٹیفکیشن ہوگا. لیکن آج یقیناً میں تو بذات خود اپنے اندر اتنا شرمندہ ہوں کہ میں یہاں سے اٹھ رہا ہوں. وہ وجہ صرف کیا ہے؟ یہ سردار صاحب کی وجہ سے، کیونکہ یہ ایک قوم کا سردار ہے، اور اس کی بات پر مجھے بھروسہ ہے. اس نے مجھے اپنے قول پہ، اپنے زبان پہ، اس نے سردار صاحب نے مجھے یہ باور کرایا ہے کہ 15 دن میں آپ کا جو دیرینہ مسئلہ ہے یہ ٹائم سکیل کا، اور تو اجیت صاحب کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. اس نے ابھی خود کہا تھا کہ میں اس پر غور کروں گا، اور کمیٹی کے سپرڈینٹ کے سردار صاحب نے یہ وعدہ کیا ہے بمائے اپنے منسٹر کے یا اجیت صاحب کی، اور اس کے اعتماد کے اوپر میں یہ ہڑتال ختم کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ 15 یا 20 دن میں ہمارا جو یہ دیرینہ مسئلہ ہے، جو پورا بلوچستان اس سے ڈسٹرب ہے، یہ ہمارے ساتھ حل کرے گا. میرا تو یہ امید ہے. باقی تو ہم کیا کہہ سکتے. میں نے کہا کہ ایک زبان میں نے کہہ دی کہ ہمارا لاش یہاں سے اٹھے گا یا نوٹیفکیشن ہوگا. بہرحال میں اپنی بات سردار صاحب کے اوپر قربان کرتا ہوں، اور تو میرے پاس کچھ نہیں.